बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जिसको लंदन से गंगा नहलाकर वापस लेकर आए हैं, वो अब इलेक्शन के हवाले से एक और साजिश कर रहा है। सिकंदर सुल्तान राजा के ऊपर दबाव डालने के लिए एक और साजिश की जा रही है। आपको बताता हूं कि कौन सी दो पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं जिस वजह से अचानक वकलात तंजीमों को सिग्नल दिया गया है। पाकिस्तान बार कौंसिल और सुप्रीम कोर्ट बार और बाकी भी बार्स अचानक खड़ी हो जाती हैं। कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है, आपको आगाह करता हूं। लेकिन दो बड़ी डेवलपमेंट सामने आई हैं। एक डेवलपमेंट तो यह है कि सनम जावेद खान हल्का पीपी 150 से मरियम नवाज के खिलाफ इलेक्शन लड़ेंगी और उनका इतना ज्यादा खौफ है मरियम नवाज को कि सनम जावेद खान के वालिद मारे मारे फिर रहे हैं, लेकिन उनको सनम जावेद से पावर ऑफ अटर्नी साइन नहीं करवाने दी जा रही। इस हद तक खौफ है कि अगर सनम जावेद खान खड़ी होंगी तो मरियम नवाज की जमानत जब्त हो जाएगी। यह बहुत बड़ी डेवलपमेंट है कि तहरीक इंसाफ अपने उन वर्करों को, उन लोगों को जो तकलीफ में है, ऑनर करने जा रही है। जो पहले ही जेल में है उनसे मजीद कितना जेल में डाला जाएगा, क्योंकि ऐलान ये किए जा रहे हैं। और आपको भी आगाह भी करता हूं कि जो भी तहरीक इंसाफ का टिकट लेगा, जो भी वो होगा, या वो जेल में जाएगा या उसे पार्टी छुड़वा दी जाएगी, उसके घर चादर चार दीवारी कुछ भी महफूज नहीं है। इस हवाले से हमाद अजहर ने एक ट्वीट किया है, हिदायत जारी की हैं, क्योंकि पंजाब के एक्टिंग प्रेसिडेंट इस टाइम हमाद अजहर है, क्योंकि डॉक्टर यास्मीन राशिद खुद ऑर्डर्स नहीं दे सकती इस तरह से, एक्टिव हो गए क्योंकि वो जेल में है। तो मैं आपको जरा पढ़ के सुनाता हूँ कि मैसेज क्या दिया गया है। पंजाब के गयूर नौजवानों, अपने हल्के के तहरीक इंसाफ के मुतवक्के उम्मीदवारों के घर के बाहर अगले 10 दिन पहरा देना है आपने। इनके घर वालों को कोई ना मालूम या सियालकोट के हसन जैसा किरदार हरासा ना करे। इनके घर के बाहर कैंप लगा ले और दिन और रात के दौरान पहरा दें। पुरअमन रहें लेकिन चौकस रहें। पूरे मुल्क में तहरीक इंसाफ ओवरऑल ये एक्सपेक्ट करती है कि चंद दिन, 10 से 15 दिन, खास तौर पे जब ये कागजात नामजदगी जमा होंगे, स्क्रूटनी होगी, मंजूर होंगे, ये जो अगले कुछ दिन हैं ये बड़े इंपॉर्टेंट हैं। दिसंबर के आखिरी 10 दिन और जनवरी के पहले 10 या 15 दिन आप समझ लें, टोटल 20-25 दिन आप कर लें, ये बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंट है। अगर इस प्रोसेस से थ्रू हो जाते हैं, उम्मीदवार छुप जाए, उसके बाद गायब हो जाए, फिर क्या हो सकता है? फिर कुछ भी नहीं हो सकता। तो एक बार उम्मीदवार अगर छुप गया, ये सारा कुछ हो गया, तजवीज़ कुनिंदा, तायद कुनिंदा भी छुप गए, तो 8 फरवरी को तो इलेक्शन है। इलेक्शन वाले दिन बाहर आए, अपनी पूरी टीम को निकालें बाहर और आके वोट डालें और फिर उस पर पहरा दें और रात को जीत का जश्न मनाएं, क्योंकि तहरीक इंसाफ की जीत डन डील है। सिर्फ उम्मीदवारों का मैदान में होना यह शर्त है बस। अब इलेक्शन कमीशन ने फैसला महफूज कर लिया है तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस पर। बैरिस्टर अली जफर साहब ने जबरदस्त दलाइल दिए हैं। जिन लोगों ने भी रिपोर्ट की हैं वो यही कहते हैं कि जबरदस्त दलाइल दिए हैं बैरिस्टर अली जफर साहब ने। लेकिन जाहिर है कि इलेक्शन कमीशन कोई मेरिट पे तो फैसला नहीं देगा। ये मामला पहले से तयशुदा हैं। शायद किसी कोर्ट की तरफ से ऑर्डर भी था कि आपने फैसला सुनाना नहीं है, तो 21 तारीख तक तो वो फैसला नहीं सुनाएंगे। अब क्योंकि फैसला महफूज है, मेरे ख्याल में नवाज शरीफ को यह डर पड़ा हुआ है कि तहरीके इंसाफ से शायद बल्ले का निशान ना लिया जाए और ऐसा फैसला आ जाए जिसमें कहा जाए कि आप दोबारा इलेक्शन करवा लें। तो सिकंदर सुल्तान राजा पे प्रेशर डालने के लिए नवाज शरीफ ने तमाम बार कौंसल्स को एक्टिवेट कर दिया है। पाकिस्तान बार कौंसिल को भी अचानक सिकंदर सुल्तान राजा पे एतराज है, सुप्रीम कोर्ट बार को भी एतराज हो गया है। अब तो कहते हैं सिंध बार से भी उठ के कोई खड़ा हो गया है कि सिकंदर सुल्तान राजा साहब पे हमें एतराज है। ये बार सिकंदर सुल्तान राजा का इस्तीफा मांग रही हैं कि इनके होते हुए शफाफ इलेक्शन नहीं हो सकता। आइन ये कहता है कि अगर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ना हो, यानी वो इस्तीफा दे दे या रास्ते से हट जाए, तो इलेक्शन कमीशन के जो बाकी मेंबरान उनमें जो सीनियर मोस्ट हैं वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जिम्मेदारियां संभालेगा। सो इलेक्शन तो फिर भी हो जाएंगे। तो ये इलेक्शन डिले करने की मुझे साजिश नहीं लगती उस तरह से जितना इस तरफ मेरा जाता है ध्यान। इलेक्शन डिले करने की साजिश भी हो सकती है, एक इस्तीफे के बजाय 5 इस्तीफे भी आ सकते हैं, लेकिन ये दबाव है कि सिकंदर सुल्तान राजा तुम रिप्लेसेबल हो, हमें डिलीवर करके दो। इलेक्शन कमीशन अगर दोबारा इंतखाबात का कहता है या इंतखाबी निशान लेने की बात करता है, कुछ भी करता है, मेरे ख्याल में इस बार तहरीक इंसाफ हाई कोर्ट जाएगी
ہو سکتا ہے کہ پشاور ہائی کورٹ جائے، کیونکہ ہائی کورٹ کی جو ریسٹرکشن کے انڈر ہی آتا ہے الیکشن کمیشن. یہ لازمی نہیں ہے کہ اسلام آباد میں ہو. انہوں نے اپنے انٹرا پارٹی انتخابات بھی پشاور میں کروائے تھے، تو اس حساب سے بھی اگر دیکھیں تو پشاور ہائی کورٹ کی جو ریسٹرکشن میں یہ سارے معاملات ہوئے تھے، تو ان کا پشاور ہائی کورٹ سے یہ رجوع کرنا بنتا ہے. اب دوبارہ انتخابات کرانے نہیں بنتے. بہتر تو یہ ہے کہ کوئی نئی پارٹی رجسٹر کروا لیں، اس کو پھر ٹائم مل جائے گا انتخابات کروانے کا، اتنے میں الیکشن ہو جائیں گے اور نئے نشان پہ آپ کے امیدواروں کو موقع مل جائے گا الیکشن لڑنے کا. ورنہ جتنے امیدوار ابھی کاغذات جمع کروائیں گے، اگر بلے کا نشان چلا جاتا ہے تو وہ تو پھر آزاد حیثیت میں ہو جائیں گے نا، ان کی پارٹی پوزیشن تو نہیں رہے گی. حالات ظاہر ہے کہ پھر بہت زیادہ آؤٹ آف کنٹرول ہو جائیں گے پی ٹی آئی کے لیے. اور ظاہر ہے کہ دوسری طرف کا پلان یہ ہے کہ تحریک انصاف کو پینک کروانا ہے، عوام کو مایوس کرنا ہے. عثمان ڈار کے ساتھ جو کیا گیا ہے ان کی والدہ کے ساتھ، وہ بھی بول پڑے ہیں. جس طرح بھی جبر سے تشدد سے ان کا انٹرویو کروایا گیا کامران شاہد کے ساتھ، آج وہ بول پڑے ہیں اور کسی حد تک ایک اشارہ دیا ہے. خواجہ آصف کی ایک ٹویٹ کے جواب میں عثمان ڈار لکھتے ہیں، خواجہ آصف، وعدہ معاف گواہ تو تمہارا ناجائز باپ نواز شریف کے خلاف اس کا سمدی اسحاق ڈار بھی بنا تھا، جس کے تم اور تمہارا سارا خاندان جوتے پالش کرتا ہے. اور رہی بات میرے ٹی وی پروگرام کی، سارا پاکستان جانتا ہے کہ اس کی کیا حقیقت ہے. یعنی اشارتاً عثمان ڈار نے بتا دیا ہے کہ ان پہ ظلم جبر کر کے تشدد کر کے ان سے زبردستی یہ پروگرام کروایا گیا تھا. تحریک انصاف نے ایک شرط بھی رکھی تھی، عمران خان نے ایک شرط رکھی تھی کہ جو پی ٹی آئی کا ٹکٹ لینا چاہتا ہے وہ پریس کانفرنس کر کے اعلان کرے. آج عثمان ڈار نے وہ پہلی پریس کانفرنس اپنی والدہ کو ساتھ کھڑے کر کے کر دی ہے. یہ عثمان ڈار کی آفیشیل واپسی ہے سمجھ لیں تحریک انصاف میں. وہ چاہتے ہیں کہ ان کی والدہ کو ٹکٹ ملے اور کیمپین وہ خود کریں گے. ہوا جو بھی ہے، جس طرح بھی ہے، وہ الیکشن نہیں لڑیں گے. جو بھی وہ معاہدہ ہو گیا ہے مار کی وجہ سے، ظلم جبر کی وجہ سے، لیکن والدہ ان کی الیکشن لڑیں گی پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ، اور والدہ کی کیمپین ساری عمر ڈار اور عثمان ڈار کریں گے. عثمان ڈار نے آغاز کر دیا ہے، لیکن ذرا آپ امیجن کریں، جب یہ جبر ختم ہوگا، جب یہ ظلم ختم ہوگا، جب آج کے دور کے ڈکٹیٹرز ریٹائر ہو جائیں گے، تو جن لوگوں پہ بھی جبر کیا گیا، مارا گیا، ظلم کیا گیا، پارٹیاں تبدیل کرائی گئیں، سیاست چھڑوائی گئی، وہ سب بولیں گے. وہ بولیں گے تو جو آج یہ سب کر رہے ہیں ان کی کیا عزت رہ جائے گی، کیا مقام ان کا حاصل ہوگا تاریخ میں. کیا سوچا ہے کسی نے کہ اپنے 3 یا 6 سال کھڑے کرنے کے لیے، اپنے مال پانی کے لیے کس حد تک ظلم اور جبر کیا جا رہا ہے. تاریخ کے کوڑا دان میں یہ سارے لوگ چلے جائیں گے، لیکن ان کو تاریخ سے بھی کوئی سروکار نہیں ہے. تاریخ ٹیپو سلطان کو یاد رکھتی ہے اچھے الفاظ میں. میر صادق ہمیشہ غدار کہلاتے ہیں، نفرت کی علامت بن جاتے ہیں، لیکن لوگوں کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی. عثمان ڈار پہلا قطرہ ثابت ہوئے ہیں. ہو سکتا ہے الیکشن کے قریب جیسے جیسے دن آتے جا رہے ہیں، ویسے ویسے مزید لوگ سامنے آئیں، مزید لوگ بولیں کہ ہمارے ساتھ کیا کیا گیا جس کی وجہ سے ہم نے سیاست سے دستبرداری اختیار کی، ہمارے ساتھ کیا کیا گیا جس کی وجہ سے ہم چھوڑنے پہ مجبور ہوئے پارٹی. پھر کیا مومنٹم بنے گا، ذرا امیجن تو کریں. ایک اور ہدایت جاری کی ہے پی ٹی آئی نے کہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ کے تمام خواہش مند اپنے حلقوں سے صرف اپنے ہی نہیں بلکہ اپنے کورنگ امیدوار کے کاغذ بھی جمع کرائیں. اپنے پروپوزر اور سیکنڈر یعنی تجویز کنندہ اور تائید کنندہ جو ہیں، ان ایسے لوگ منتخب کریں جو کاغذات نامزدگی جمع کرانے کے بعد صرف آپ سے رابطے میں ہوں اور کسی محفوظ جگہ پر رہیں. یعنی یہ سب کے لیے ہے، سب کو محفوظ رہنا پڑے گا. ابھی میں دیکھ رہا تھا ایک ٹی وی پروگرام میں کہا جا رہا تھا، لیکن یہ پی ٹی آئی کے ساتھ تو یہی ہوگا. ایون وکلا بھی جو کاغذات جمع کرائیں گے اغوا کر لیے جائیں گے، مارا جائے گا، ان کو توڑا جائے گا، یہ کیا جائے گا، وہ کیا جائے گا، یہ سب کہا جا رہا ہے. دیکھنا یہ ہے کہ سارے جبر اور ظلم کے باوجود لوگ کس حد تک اپنے حق کے لیے کھڑے ہو سکتے ہیں، کس حد تک ڈٹ سکتے ہیں. شہید ارشد شریف اس قوم کو ایک پیغام دے گئے تھے کہ جب تک تم مار کھاتے رہو گے، جب تک تم پٹتے رہو گے، جب تک تم برہنہ ہوتے رہو گے، تشدد برداشت کرتے رہو گے، تم پہ یہ تشدد جاری رہے گا، اور اپنے حق کے لیے اگر تم آواز نہیں اٹھاؤ گے تو کوئی تمہیں یہ حق نہیں دے گا. اس پیغام کو یاد رکھیے گا، بھولیے گا مت. یہی آپ کی کامیابی کا راز ہے اس جنگ میں جو آپ اپنے ملک کی حقیقی آزادی کے لیے لڑ رہے ہیں. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب سننے کا بہت بہت شکریہ.